बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत हलीमा सादिया फरमाती हैं कि मैं जब मक्का मुअज़्ज़मा पहुंची तो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर आई तो मैंने देखा कि जिस कमरे में हजूर तशरीफ फरमाते वो सारा कमरा चमक रहा था। मैंने हजरत आमना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से पूछा, क्या आपने इस कमरे में बहुत से चिराग जला रखे हैं? तो हजरत आमना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने जवाब दिया, नहीं, बल्कि ये सारी रोशनी मेरे लगते जिगर प्यारे बच्चे के चेहरे की है। हलीमा सादिया फरमाती है कि मैं अंदर गई, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि आप सीधे लेटे हुए हैं और सो रहे हैं और अपने मुबारक नन्ही उंगलियां चूस रहे हैं। मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुस्न जमाल देखा तो फरफिदा होगी और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत मेरे बाल बाल में रिच गई। फिर मैं हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सारनवार मुबारक के पास बैठ गई और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उठाकर अपने सीने से लगाने के लिए हाथ बढ़ाया तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चश्मान मुबारक खोल दी और मुझे देखकर मुस्कुराने लगे। अल्लाह अकबर। मैंने देखा कि इस नूर भरे मुंह से एक ऐसा नूर निकला जो आसमान तक पहुंच गया। फिर मैंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उठाकर बहुत प्यार किया। फिर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर वापस चलने लगी तो हजरत अब्दुल मतलब ने ज़ादे राह के लिए कुछ देना चाहा तो मैंने कहा कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पा लेने के बाद अब मुझे किसी चीज की जरूरत नहीं। हजरत हलीमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है कि जब मैं इस नेमते उज़्मा को गोद में लेकर बाहर निकली तो मुझे हर चीज से मुबारकबाद की आवाजें आने लगी कि ए हलीमा, रज़ाहत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तुझे मुबारक हो। फिर जब मैं अपनी सवारी पर बैठी तो मेरी कमजोर सवारी में बिजली जैसी ताकत पैदा होगी तो कि वो बड़ी बड़ी तवाना ऊँटनियों को पीछे छोड़ने लगी। सब हैरान रह गए कि हलीमा की सवारी में एकदम ये ताकत कैसे आ गई। तो सवारी खुद बोली, मेरी पुश्त पर औलीन आखरीन के सरदार मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवार हैं। इन्हीं की बरकत से मेरी कमजोरी जाती रही और मेरा हाल अच्छा हो गया। दरबार रिसालत में मशहूर शायर असहाबे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो पहले नात ख्वां भी हैं, हज़रत हसन बिन साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसने जमाल को इंतहाई जामिया और खूबसूरत अल्फाज में इस तरह बयान फरमाया है, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हसीन तार मेरी आंख ने देखा ही नहीं और ना कभी किसी माँ ने आपसे हसीन तार पैदा किया। आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तख्लीक हर ऐब हर नुक्स से पाक है। गोया कि अल्लाह ताला ने आपकी ख्वाहिश के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत मुबारक बनाई। और इमाम जलालुद्दीन फरमाते हैं कि ईमान की तकमील के लिए इस बात पर ईमान लाना जरूरी है कि अल्लाह ताला ने हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेमिसाल पैदा किया। इसका मतलब ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न मुबारक पर ईमान लाना बहुत जरूरी है। इंसान तो हुस्न के तालिब हैं ही, लेकिन अल्लाह पाक ने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न मुबारक में वो रनाई रखी कि जंगल के चरिंद परिंद जानवर भी हुस्न मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीदार के तालिब नजर आते हैं। इस वाक़या को एक बुजुर्ग कुछ इस तरह से लिखते हैं कि जब हजरत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश की, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाई मुबारक भी रही है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाई वालदा भी रही हैं। हजरत हलीमा सादिया जब हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश फरमा रही थी, इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 3 बरस थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से एक बार फरमाया, अम्मा मेरे भाई रोजाना खा जाते हैं। हजरत हलीमा सादिया ने अर्ज किया कि बेटा ये बकरियां चराने जाते हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अम्मा मेरा भी दिल करता है कि मैं भी अपने भाइयों के साथ बकरियां चराने जाऊं। हजरत हलीमा सादिया ने कहा, नहीं बेटा, तुम बहुत नरम और नाजुक हो कि आपको धूप ना लग जाए। इतना प्यारा हसीन आपका चेहरा मुबारक है, मैं आपको कोई तकलीफ नहीं दे सकती हूँ। आप तो मेरे शहजादे हैं, आपको तकलीफ नहीं पहुंचा सकती। आपके नरम नाजुक कदम मुबारक पर कोई पत्थर लग जाएगा, कोई कांटा चुभ जाएगा कि आप इतने छोटे से हैं और ये बात मैं बर्दाश्त नहीं कर सकती। तो हजरत हलीमा सादिया की जो बेटी थी शीमा, वो भी साथ खड़ी थी। कहने लगी, अम्मा तुम धूप की बात करती हो, जब मैं अपने भाई मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कभी बकरियां चराने जाती हूँ तो आसमान से बादल आकर हम पर साया
کرتے ہیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات سنی تو اصرار کیا تو حلیمہ سعدیہ نے اجازت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی رضائی بہن شیبہ کے ساتھ جنگل کی طرف بکریاں چرانے چلے گئے۔ آسمان سے ایک بادل کا ٹکڑا آپ پر سایہ کیے ہوئے 4-5 دن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جنگل میں بکریاں چرانے لے جاتے رہے۔ ایک دن حضرت حلیمہ سعدیہ نے آپ کو روک دیا، بیٹا محمد صلی اللہ علیہ وسلم آج کے بعد تم نے بکریاں چرانے نہیں جانا، کیونکہ اب میں تمہیں کوئی تکلیف نہیں دے سکتی اور کوئی خطرہ مول نہیں لے سکتی۔ بیٹا مجھے تم سے بہت محبت ہے، اسی لیے میں دوری برداشت نہیں کر سکتی، اس لیے آپ آج کے بعد گھر سے باہر نہیں جائیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب حلیمہ سعدیہ نے روک دیا تو ایک دن بھی گزر گیا، دوسرا دن بھی گزر گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنگل میں بکری چرانے نہیں گئے۔ تیسرے دن حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیٹا روتا ہوا آیا۔ اماں حلیمہ نے پوچھا، بیٹا کیوں، کیا ہوا، کیوں رو رہی ہو؟ بیٹے نے کہا کہ ہماری بکری کو شیر اٹھا کر لے گیا ہے۔ جب حضرت حلیمہ سعدیہ نے یہ بات سنی تو آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں آنسو دیکھے تو روح انوار سے آنسو بہنے لگے۔ بچپن سے ہی آپ کا دل نرم ملائم تھا اور کسی کا دکھ برداشت نہیں ہوتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہنے لگے، اماں روتی کیوں ہو؟ حلیمہ سعدیہ نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہماری بکری کو جنگل میں موجود جو شیر تھا اٹھا کر لے گیا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری پیاری اماں رو نہیں، ہم بھی اپنی پیاری بکری کو واپس لے کر آئیں گے۔ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ منع کرتی رہی، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں، ہم ابھی آتے ہیں۔ بستی سے جنگل کی طرف جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو آپ نے آواز دی، اے جنگل کے شیرو، میری ماں حلیمہ کی بکری واپس کر دو۔ بس اتنا فرمانا تھا کہ جنگل کے شیر دوڑتے ہوئے حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بکری ساتھ لیے ہوئے آئے اور جھک کر آپ کو سلام کیا اور آپ کے قدموں میں بیٹھ گئے۔ تمام شیر ادب سے کہنے لگے، آپ پر ہماری جان قربان۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے شیرو، کیا تمہیں نہیں پتا تھا کہ یہ بکری ہماری اماں کی ہے؟ بتا تم نے ہماری اماں کو تکلیف کیوں دی؟ وہ رو رہی تھی، تم نے کیوں اس کی بکری کو اٹھایا؟ شیروں نے عرض کیا کہ اللہ کے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آپ جنگل میں بکریاں چرانے کے لیے نہیں آتے تھے، ہم چھپ چھپ کر آپ کا دیدار کرتے تھے، آپ کے حسن و جمال کو دیکھتے تھے۔ کائنات بنانے والے نے اپنا محبوب کیسا بنایا ہے۔ جب 3 دن گزر گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنگل میں نہیں آئے تو ہم سے بڑے شیر نے کہا کہ اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار دوبارہ کرنا ہے تو حلیمہ سعدیہ کی بکری اٹھا لو۔ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اس لیے ہم نے حلیمہ سعدیہ کی بکری اٹھائی تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار ہو سکے۔ شیر کہنے لگا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے بکری کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا اور نہ ہی بکری کو کھانا تھا۔ سبحان اللہ۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے۔ کہ پسند آئی ہے تو شیئر کرنا، سبسکرائب کرنا، اچھے کمنٹ کرنا، دعا میں یاد رکھنا، اپنا بہت سارا خیال رکھنا۔ ہم انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اوکے، اللہ حافظ۔